अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान ऑन न्यूज से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं ठट्ठा से। ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक ठट्ठा के मुतासरीन के लिए डिप्टी कमिश्नर गजनफर अली कादरी की तरफ से डिग्री कॉलेज में रिलीफ कैंप कायम। 300 से ज्यादा अफराद को खाना, रिहाइश और इलाज की सहूलत होगी। हालिया बरसात के नतीजे में ठट्ठा शहर के मैसन मोहल्ला, मंगनार मोहल्ला, गुलहसन सोलंगी गांव, बदीन और सजावल में ज़ेर आब आ गए, जिसकी वजह से सैकड़ों लोगों ने मकली में पनाह ली थी और ये लोग खुले आसमान तले भूखे प्यासे गुजारा कर रहे थे। डिप्टी कमिश्नर गजनफर अली कादरी ने इत्तला मिलते ही मौके पर पहुंचकर गरी कॉलेज मकली रिलीफ कैंप कायम कर दिया और 300 से जायद अफराद के रिहाइश, खाने और इलाज का बंदोबस्त कर दिया। इस रिलीफ कैंप के लिए एक कमेटी तश्कील दी जिसमें निगरान डिप्टी कमिश्नर ठट्ठा होंगे, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर ठट्ठा अब्दुल रऊफ शेख, सहाफी मिर्जा हसन बेग, जस्टिस हेल्पलाइन के मिर्जा कंबर हसन बेग, इकबाल जोखियो, फहीम दाऊद पोथा और खालिद सोमरू मेंबर होंगे। ये टीम मुतासरीन के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ करेंगी। खबर शामिल करते हैं पीर महल से। पीटीआई तहसील सदर शफीक ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मिलने के बाद मदनी पार्क इंसाफ हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका कहना है कि शहर को मिसाली बनाने के लिए जदोजहद कर रहा हूँ। पीर महल में भी यूनिवर्सिटी कैंप बनाना चाहिए। शहर में डायलिसिस सेंटर का कयाम अवलीन तरजीह है। बहुत जल्द खुशखबरी दूंगा। रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक पीटीआई के तहसील सदर राना शफीक खान प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इमरान खान से मुलाकात में मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज अपनी साफ़ी बरादरी को जितना भी उनका शुक्रिया अदा करूं कम है कि एक कॉल पे ये सारे शहर के साफ़ी और चैनल आए और मेरा जो मकसद यहाँ बुलाने का है वो ये है कि मैंने चीफ मिनिस्टर पंजाब से मुलाकात की, मैंने इमरान खान से 2 दफ़ा मुलाकात की, मैंने अपने मसले, अपने इलाके के मसाइल से उन्हें आगाह किया और जिस पे मैं समझता हूँ कि चीफ मिनिस्टर का भी रद्द अमल जो था वो बहुत बेहतर था, पॉजिटिव था। उन्होंने जो मैंने मुतालबात रखे उस पे अमल दरामद शुरू हो गया। यही क्योंकि मैं इस इलाके का रहने वाला हूँ, मेरी तरजीह पीर महल है। मैंने पीर महल के लिए ही लड़ाई लड़नी है, अपनी तहसील के लिए लड़नी है। मैंने उनसे चीफ मिनिस्टर साहब से कच्ची आबादियों की बात की, उन्होंने टीम बना दी, अगर नहीं होती तो असेंबली में पुट अप करें। जो आपके सड़कों का मसला था वो उठाया, उसने कहा फंड रिलीज कर दो, जितनी जल्दी हो सकता है कर दो। गुस्सी रोड, ये आपका जो है संदीले वाली रोड और जितने फंड जो मुझ में थे, कॉलेज की बात हुई, वो भी फंड रिलीज हो गए। ठीक है, वो डिमांड तो हमारा नहीं है, हम आवाज़ उठा सकते हैं। ये डिमांड है एमपी एमएनए का, उन्होंने ही फंड देने हैं, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ उनको बता सकते हैं कि इसको जल्दी किया जाए। इमरान खान से मुलाकात हुई, मैं उस पर बहुत मुतमन हूँ। 2 दफ़ा मुलाकात हुई और जिसमें उन्होंने जो मसाइल थे, मैंने यूनिवर्सिटी कैंपस की भी बात की और इलाके की बेहतरी की बात की। अपने इलाके का मैंने उनसे पूछा कि हमें जो हम मंसूबे हैं, उन्होंने कहा जी कि अगर मौका जैसे ही आता है हम आपको यूनिवर्सिटी कैंपस देंगे। जो मेन मकसद है पीर महल की तरक्की के लिए, जहां भी मौका मिलेगा मेरी तंजीम, मेरी सारी बॉडी और पार्टी के जितने लोग हैं, मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा, ये मेरी साथ हैं, हम मिलकर अपने इलाके की बेहतरी के लिए काम करेंगे और इंशाअल्लाह ताला आपको आने वाले वक्त में बेहतर रिजल्ट नज़र आएंगे। क्योंकि सारे मिलकर सबका काज यही है कि अपने इलाके को बेहतर किया जाए, यहाँ जो मसले मसाइल उजागर किए जाएं और ख़ासकर डायलिसिस का जो ये भी मैंने बात की, इंशाअल्लाह ताला डायलिसिस का भी आप। तौफीक अहमद राव की रिपोर्ट के मुताबिक हबीबाबाद में बिजली के इजाफी बिलों के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आई। फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में इजाफे के खिलाफ अवाम वापडा ऑफिस के सामने सरापा एहतजाज। वापडा और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। अवाम ने मुतालबा किया कि बिजली के बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट समेत दीगर टैक्सेस लगाकर इजाफा किया जाएगा और इस पर नजरसानी की जाए, जबकि बिलों में इजाफी टैक्स अवाम ने मुस्तरद कर दिया। बिजली के बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम से लोगों की जेबों पर डाका मारा जा रहा है। अवाम वापडा ऑफिस के सामने सरापा एहतजाज
एहतजाज है। वापडा और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। वापडा मुलाजमीन में खौफ हरास पाया जाने लगा। अवाम ने हुकूमत वक्त से टैक्स को वापस लेने का मुतालबा किया। उनका मजीद कहना था, हम बच्चों का पेट पालें या बिल अदा करें। अशिया खुर्दनोश में भी बेतहाशा इजाफा है। हर जानिब बेरोजगारी है, लेकिन हुकूमत ने बिलों की मद में इजाफा करके जुल्म की इंतहा कर दी। महंगाई में पिसी हुई अवाम पर मजीद बोझ ना डाला जाए। हर रोज नया नया टैक्स लगाकर अवाम को जलीलो ख्वार किया जाएगा। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा है। मोहम्मद यासिन मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील उबाड़ो में आजाद कश्मीर के इलाका बाग में पाक आर्मी की गाड़ी को होने वाला हादसे में शहीद होने वाले नायक शाहिद हुसैन को फौजी एहसास के साथ सपुर्दे खाक कर दिया। शहीद होने वाला नौजवान उबाड़ो के इलाका राजनपुर के रहायशी शाहिद हुसैन नायक की नमाज जनाजा उनके आबाई गाँव राजनपुर में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में फौज के आला अफसरान समेत MPA शहरियार खान, शर, वकला, डॉक्टर्स, सिविल सोसाइटी ने कसीर तादाद में शिरकत की। शहीद को उनके आबाई कब्रस्तान में फौजी एहसास के साथ आहों और सिक्कियों में तदफीन की। शहीद की कब्र पर सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आर्मी चीफ की जानिब से लेफ्टिनेंट जनरल कर्नल इमरान तारिक ने पूरों की चादर चढ़ाई। शहीद की मगफिरत और बुलंद दर्जात के लिए दुआएं भी मांगी गई। पेशावर से KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद समान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक PK 80 में ANP सिटी सदर उम्मीदवार PK 80 हाजी अब्दुल्ला यूसुफजई की निगरानी में ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से मीटिंग हुई। PK 80 गैरतमंद इज्जतमंद मुस्ताद ډېر ډېر زیات شکریہ ادا کوم چې تاسو هر ځای کې زموږ عزت راولئ په موږ باندې ننګ او پښتو یې کوئ او زموږ دا مشر انشاءالله ولاړ دی موږ به دته بهترین رزلټ ورکوو د PK 80 کا تاسو ټول د زما پیل دی او تاسو ټول د زما درخواست دی چې تاسو په خپل علاقه کې چرته ګرځئ ما ته ټلیفون کوئ زه به ورسره ګرځم نیم نوم مې د شیخ آباد NC 31 چیرمین یم او نن میټینګ چې کم دی زموږ د کابینې پالټي اندرونی میټینګ دی ورکرانو د NA 31 الیکشن حواله سره ضمني الیکشن حواله سره میسج ان شاء الله دا ورکوم او دا خپل مشرانو دا یقین دهانی ورکوم چې څنګه مې خپل پینل ګټل ان شاء الله دغه سي خپل علاقم ګټم د خیره او ان شاء الله ټول NA 31 بغټو د خیره میں تو اپنے حلقے کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ جس طرح آپ نے میرے الیکشن میں اپنے گھروں سے نکل کر اور لالٹین پہ ووٹ لگایا مہر لگایا اور مجھ کو جتایا اسی طرح یہ حاجی صاحب کے الیکشن کے لیے اسی طرح گھروں سے نکلیں اور لالٹین پہ ووٹ لگا کے حاجی صاحب کو جتائیں۔ یہ حاجی صاحب آپ کے پشاور سے تعلق رکھتے ہیں، یہ آپ کے گھروں سے تعلق رکھتے ہیں، یہ آپ کے بزرگ ہیں، یہ ہر گھر کے بزرگ ہیں، ان کو جتائیں انشاءاللہ۔ یہ آپ کی خدمت کرتے رہے تھے اور کرتے رہیں گے۔ زما نوم جامداد خان د NC 30 چیرمین موجوده او نن چې کوم دا پروګرام دی نو دا د PK 80 ضمني الیکشن غلام احمد بلور سے ولاړ دی NA 31 ته ان شاء الله موږ به دیلا भरपूर جیت ورکو چې څنګه خپل کابینټ غټلې دی داسې کوشش به ان شاء الله کوو دینه به زیات بلکې کوشش کوو چې جی سه موږ باری اکثریت سره ما دغه کو پاس کو ان شاء الله دا ټول مرګرو سره وادي کړی او ان شاء الله خپ باری اکثریت سره به پاس کوو اجي اختر خبر کوم عوامي نېشنل پارټي NC 24 صدر ما او موږ کوم دا پروګرام د الیکشن سلسله کې راوړل شوې دی دا زموږ تنظیمي پروګرام دی او د PK 80 او ان شاء الله موږ اجي غلام احمد بلور ته یو چې ان شاء الله راتلونکي الیکشن کې ان شاء الله الله تعالی مکمل ان شاء الله الله کامیابی درکړي ان شاء الله۔ خبر ہے حبیب آباد سے محمد رضوان طاری کی رپورٹ کے مطابق ریسکیو 1122 کی جانب سے فرسٹ ایڈ کے حوالے سے پریس کلب حبیب آباد میں ٹریننگ کا انعقاد۔ ٹریننگ کا مقصد ہر قسم کی ایمرجنسی کی صورت میں ریسکیو 1122 کے اہلکاروں کے پہنچنے سے پہلے مریض یا زخمی کو فوری فرسٹ ایڈ فراہم کرنا ہے۔ DG ریسکیو 1122 ڈاکٹر رضوان کی خصوصی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر سلطان محمود کی زیر نگرانی ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر تحصیل پتو کی رابعہ خلیل کی زیر قیادت اسٹیشن کوارڈینیٹر تحصیل پتو کی محمد اعجاز کمیونٹی انسٹرکٹر وقاص بلال میڈیا کوارڈینیٹر زاہد چودھری سمیت ریسکیو 1122 کے میڈیکل ٹیم کی جانب سے فرسٹ ایڈ کے حوالے سے پریس کلب حبیب آباد میں صحافیوں کو فرسٹ ایڈ کی ٹریننگ دی گئی۔ اس موقع پر ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر
رابعہ خلیل کا کہنا تھا کہ ٹریننگ کا مقصد ہر قسم کی ایمرجنسی کی صورت میں ریسکیو 1112 کے اہلکاروں کے پہنچنے سے پہلے مریض یا زخمی کو فوری فرسٹ ایڈ فراہم کرنا ہے۔ ریسکیو 1112 عوام کو ان کے گھر کی دہلیز پر بین الاقوامی معیار کی تمام تر سہولیات بالکل مفت فراہم کرتا ہے۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ٹول فری نمبر 1112 پر مفت کال کریں۔ ساہیوال سے رانا بلال کی رپورٹ کے مطابق میرا سابقہ شوہر مجھے اور میرے خاوند امیر کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے، پولیس ہمیں تحفظ فراہم کرے۔ متاثرہ ثانیہ کی میڈیا سے گفتگو۔ ثانیہ بی بی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عرصہ 4 سال قبل میرے والدین نے آصف رضا سے شادی کر دی، جو آئے روز 2 ساتھی مرزا سرور اور عدنان کے ساتھ گھر میں شراب نوشی اور منشیات کا استعمال سرعام کرتا، نشے میں دھت ہو کر مجھے مارتا پیٹتا تھا، مجھے نشہ کرنے پر زبردستی آمادہ کرتا تھا۔ سابقہ شوہر آصف رضا کی ان حرکات کی وجہ سے میں نے اس سے علیحدگی اختیار کر لی، جس کے بعد میں نے اپنی مرضی سے عمیر سجاول سے شادی کر لی۔ میرا نام ثانیہ عمیر میں ساہیوال دی رہائشی ہوں۔ میری آصف رضا نال 4 سال پہلے شادی ہوئی سی، جن وہ میرے نال زیادتی کرتا سی، مینوں ماردا کٹتا سی، مینوں نشہ چیزاں دیندا سی تے دھمکیاں دیندا سی بھی میں تینوں جان تو مار دینا ہے، جن دے وچ تنگ آ کے میں انہاں نال علیحدگی اختیار کر لی۔ میں اپنی مرضی نال عمیر نال شادی کیتی ہے، ہن وہ میرا خاوند ہے تے سانوں بلا وجہ نجائز سانوں تنگ کردا ہے، ہر کسی نہ کسی تھانے دے وچ درخواست دیندا رہندا ہے تے جدوں سانوں اودوں پتہ لگدا جدوں سول کپڑیاں 'چ پولیس آ جاندی ہے کہ تو عمیر نوں پکڑ کے لے جاندی ہے۔ اس تو بعد کنیاں نے درخواستاں دتیاں ہیگیاں، ناجائز سانوں تنگ کردا، اندے نال 2 بندے شامل ہیں مرزا سرور تے عدنان، وہ آ کے سانوں بلا وجہ تنگ کردے نے۔ تے میری وزیر اعلیٰ پنجاب تو ڈی پی او ساہیوال تو درخواست ہے کہ من تے میرے ہسبینڈ نوں تحفظ دیتا جائے۔ چاول میں پاپ تو روڈ 150 میل دا رہائشی ہاں۔ میری ثانیہ بی بی نال شادی ہوئی ہے، انہاں جڑا سابقہ شوہر آصف رضا، محمد سرور، مرزا سرور اور عدنان عرف دانی، اور مینوں جان تو مارن دی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ آئے روز میرے خلاف کوئی نہ کوئی جھوٹا پرچہ کرائی، کدی کسے تھانے 'چ کدی کسے تھانے 'چ۔ اگے انہیں میرے تے 2 پرچے بھی کروائے نے، ٹھیک ہے، وہ بھی جھوٹے ثابت ہوئے نے۔ عدالت والوں پرچے میرے تے جو انہیں کروائے سن وہ خارج ہوئے نے۔ تحصیل کروڑ پکا میں افسران نے پٹواری کو بچانے کے لیے اختیارات کا ناجائز استعمال کرنا شروع کر دیا۔ شہری حق نواز کی درخواست پر کارروائی کرنے کی بجائے شہری کو دفتروں کے چکر لگوانے لگے۔ شہری کا کمشنر ملتان سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ باقی احوال جانتے ہیں سمیر راؤ کی اس رپورٹ میں۔ تحصیل کروڑ پکا میں شہری محمد حق نواز نے درخواست دائر کرتے ہوئے الزام عائد کیا تحصیل کروڑ پکا میں عرصے دراز سے تعینات کانگو رانا اللہ ڈیوایا نون کی کرپشن میں بڑے بڑے افسران بھی شامل ہیں، جو کہ ان کی کرپشن چھپانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ کرپشن کا سب سے بڑا ثبوت انتقال نمبر 11,547 ہے، جو کہ اربن رقبہ 53 کنال 10 مرلے ہے، جس کی سابقہ تاریخوں میں درج منظور کیا گیا، جبکہ فیس بچانے کے لیے نئی تاریخوں میں داخل کیا گیا۔ سابق پٹواری دھنوٹ اللہ ڈیوایا نون نے افسران سے مل کر بھاری رشوت لے کر 11,547 انتقال کو مقفول جلد سے نکال کر بے میں شامل کر دیا۔ سرکار کو لاکھوں کا نقصان پہنچانے کی نیت سے سرکاری کاغذ نکال کر پچھلی تاریخوں میں درج کر دیا۔ اس وقت کے حلقہ کانگو شیخ محمد حسین تھا، جبکہ چودھری رشید نائب تحصیلدار نے بھاری رشوت لے کر انتقال پاس کر دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا ایک پٹواری کو یہ اختیار ہے کہ وہ سرکاری کا لاکھوں روپے کا نقصان پہنچانے کی نیت سے سرکار کے کاغذ تبدیل کر سکتا ہے؟ کیا اس کو یہ اختیار ہے کہ اپنی مرضی سے فیسوں میں رد و بدل کر سکتا ہے؟ اگر یہ اختیار نہیں تو اتنے سالوں تک کرپشن پر پردہ کیوں ڈالا گیا؟ اتنے سالوں سے فیسوں کا آڈٹ کیوں نہیں کروایا گیا؟ یہ تحصیل انتظامیہ، تحقیقاتی اداروں اور آڈٹ افسران کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان افسران کے خلاف کب کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ سمیر راؤ، کروڑ پکا۔ ملک وال سے اسلم جاوید کی رپورٹ کے مطابق بجلی کے بلوں پر ظالمانہ ٹیکس کی بھرمار کے خلاف اہلیان سندھاوالا سراپا احتجاج۔ اہلیان سندھاوالا واپٹا آفس ہیلا فیڈر ڈنگا پہنچ گئے۔ اہلیانہ سندھاوالا نے احتجاجاً اپنے بل واپٹا آفس میں جلا دیے اور ان کا کہنا تھا کہ جب تک بلوں سے ٹیکس ختم نہیں کریں گے تب تک بل ادا نہیں کیے جائیں گے۔ واپٹا آفس ملک وسیم کا کہنا تھا کہ ٹیکس ختم کرنے کا ہمارے پاس اختیار نہیں، جیسے ہی حکومت ختم کرے گی ہم فوری ٹیکس نکال دیں گے۔ ارباب اختیار تک پہلے ہی اطلاع کی جا چکی ہے، امید ہے کہ 2-3 دن تک ٹیکس ختم کر دیے جائیں گے۔ ایک اور خبر ہے کے پی کے سے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس چیف کوہاٹ ڈویژن طاہر ایوب خان نے اچانک ضلع کرک کا وزٹ کیا۔ وزٹ کے موقع پر ریجنل پولیس چیف نے ضلع کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے جاری پولیو مہم کا جائزہ لیا۔ کے پی کے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس چیف کوہاٹ ڈویژن طاہر ایوب خان نے اچانک ضلع کرک کا وزٹ کیا۔
विजिट के मौके पर रीजनल पुलिस चीफ ने जिले के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए जारी पोलियो मुहिम का जायजा लिया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर करक शफीउल्लाह खान गंडापुर और एसपी इन्वेस्टिगेशन बशीर दाद भी मौजूद थे। रीजनल पुलिस चीफ ने जिला करक में जारी पोलियो मुहिम की सिक्योरिटी का मुआयना करके पुलिस एहलकारों को दौरान पोलियो ड्यूटी चौकन्ना रखने के साथ साथ जमा मर्दी से अपने फराइज सर अंजाम देने की हिदायत की। जबकि रीजनल पुलिस चीफ ने डीपीओ करक की काविशों और क्राइम फ्री करक मिशन को सराहा। इस मिशन को पाया तकमील तक पहुंचाने की हिदायत की। डीएसपी तहत नसरती सैफुल रहमान बलोच, एसएचओ हकीम खान, एसएचओ किस्मत खान, एसएचओ आदिल खान को जिला करक में मंशियात और जुर्म पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयों पर शाबाश देकर पुलिस अफसरान को थपकी दी। कहा कि मुआशरे को तमाम नासूरों से पाक करके करक को एक मिसाली जिला बनाने में अपना किरदार अदा करेंगे। तहसील अलीपुर की यूनियन कौंसिल गब्बर अराई में हालिया बारिशों की वजह से कपास की फसल तबाह हो गई। दरियाए सिंध में मुसलसल पानी के चढ़ाव की वजह से बस्ती हरदयाल वाला, बस्ती मंदोस, बस्ती जसकानी और गब्बर अराइया की फसलों में सीम का पानी निकला है, जिसकी वजह से कपास की फसल मुकम्मल तौर पर डूब चुकी है। इंतजामिया की जानिब से अभी तक कोई इमदाद नहीं की जा रही। इलाका मकीनों की वज़ीर आला पंजाब से मदद की अपील। एक और खबर है ठट्ठा से। ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध एक्शन कमेटी की अपील पर ठट्ठा की कौम परस्त सियासी समाजी तंजीमों के हमरा बरसात के मुतासरीन से यकजहती के लिए पब्लिक पार्क से डीसी ऑफिस तक रैली निकाली गई और धरना दिया। इंतजामिया से मुज़ाकरात की नाकामी के बाद मुजाहिरीन ने मकली बाईपास रोड ठट्ठा कराची रोड को भी बंद कर दिया। सिंध एक्शन कमेटी में शामिल STP अवामी तहरीक, SUP जे सिंध महाज, पुरहियत मुजम्मत तहरीक और दूसरी तंजीमों के रहनुमाओं की सरबराही में बारिश मुतासरीन की बड़ी तादाद में शामिल होकर पहले ठट्ठा के डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस के सामने धरना दिया, लेकिन जिले इंतजामिया और सियासी क़यादत के दरमियान मुज़ाकरात की नाकामी के मुजाहिरीन ने पैदल मार्च करके बाईपास मकली पर ठट्ठा कराची रोड पर एहतजाजन बैठ गए। धरना देकर इंतजामिया के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। इस मौके पर मुकामी सियासी क़यादत और बारिश मुतासरीन ने मीडिया को कहा कि बरसात मुतासरीन की मदद न होने की वजह से पूरे सिंध के मुतासरीन बेयारो मददगार हैं। ठट्ठा जिला में सियासी बुनियादों पर वडेरे मनपसंद अफराद को इमदादी सामान बांट रहे हैं। इस तरह की नाइंसाफियां बंद की जाएं। की बरसात मुतासरीन वो केर के जो माण्हू हुजे असां के उन सां न आहे, पर जेके भी गरीब मिस्कीन माण्हू आहिनि हक़ीक़ी बरसात मुतासरीन आहिनि उन्हनि जी वार कई वञे। न कोई जेको ज़िले इंतजामिया सां तरफ़ां ख़ुसूसन ठट्ठे ज़िले इंतजामिया तरफ़ां इजलास कयो आहे। असीं 1 कलाक जो टाइम ॾियूं था ज़िले इंतजामिया के, DC ठट्ठो के 1 कलाक जो टाइम ॾियूं था, चिताऊं था ॾियूं हिननि माण्हुनि सां तव्हां जो काल खां वठी गेट बंदि करे वञी पंहिंजनि बंगलनि में आरामी थिया आहियो। वॾेरनि जे चर्च ते माण्हुनि खे राशन पिया ॾियो, इन कोन थींदो, इन कोन हलंदो। 1 कलाक में जेकॾहिं ज़िले इंतजामिया हिते असांजे गरीब मिस्किन माण्हुनि सां न ॻाल्हायो त पोइ हिन जेके बि गरीब मिस्किन माण्हू वेठल आहिनि असीं बुकुनि में उन्हनि में असांजा बचा हुई पिया मरनि, पोइ असीं हिन बाईपास से उन टाइम ताईं करणो वञी वेही रहंदासीं। पोइ या त तव्हां असांखे मारे छॾियो त असीं वञी हिन मकली जे कब्रिस्तान में दफ़न थींदासीं, या तव्हां असांखे खणी हिन जेलनि में विझी छॾियो, या असांखे। भक्कर से ब्यूरो चीफ सईद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ भक्कर सईद अली रज़ा की हिदायत पर भक्कर पुलिस का जुर्म पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन तसलसल से जारी। थाना जरनवाला SHO इंस्पेक्टर मोहम्मद तारिक अवान मुआ टीम ने मोटरसाइकिल चोर और पीटर चोर पकड़ लिए। मुलजिमान जुबैर अली वकारुल हसन सकनाए खुशाब के कब्जे से 2 अदद चोरी शुदा मोटरसाइकिल मालियाती 2,60,000 रुपए बरामद। मुलजिम गुलाम हुसैन सकना कलोरकोट के कब्जे से चोरी शुदा 2 अदद लैपटॉप मालियाती 80,000 रुपए। मुलजिम वाहिद इकबाल के सकना जरनवाला के कब्जे से चोरी शुदा पेटर इंजन मालियाती 85,000 रुपए बरामद कर लिया। एक और कार्रवाई में 16 साल बच्चे से ज्यादती करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना ज़ईम मेहदी SI सराय मुहाजिर मुआ टीम ने मंशियात फरोश धर लिए। कब्जे से 20 लीटर शराब बरामद कर ली। हरीपुर में कल बेरोज बुध चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान अवामी इज्तिमा से खिताब करेंगे। इस हवाले से कर्ट्स ग्राउंड में इंतजामात किए जा रहे हैं। एडिशनल जनरल सेक्रेटरी PTI उमर अयूब खान इस वक्त पंडाल में मौजूद हैं, जो ग्राउंड में इंतजामात की निगरानी कर रहे हैं। पंडाल में कुर्सियां लगाई जा रही हैं, स्टेज बनाया जा रहा है। हमारे नुमाइंदे नासिर अमीन इस वक्त वफाकी वजीर उमर अयूब खान के साथ मौजूद हैं। इंतजामात के हवाले से मजीद उनसे जानते हैं। जी नासिर, तफसीलात से आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं हरीपुर क्रिट्स ग्राउंड में अल मारूफ कमेटी ग्राउंड में मौजूद हूँ। यहाँ पर इमरान खान का जलसा मुनक़द किया जा रहा है कल इंशाल्लाह 24 अगस्त को। और यहाँ पर मैं अगर तैयारियों के हवाले से बात करूँ, यहाँ पर
तैयारियाँ ज़ोर शोर पे हैं, एहतमामी शक्ल उनको दी जा रही है, कंटेनर यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ पर अगर सिक्योरिटी के हवाले से मैं बात करूँ तो 4 रास्ते पुलिस की तरफ से तयन किए गए हैं जिन पर वॉक थ्रू गेट लगाए जाएंगे और तमाम दाखिली व खारजी जो चारों रास्ते हैं वहाँ से दाखिल होने वालों को बाकायदा तलाशी लेने के बाद इंटर होने दिया जाएगा। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तैयारियों के हवाले से तो कुर्सियाँ यहाँ पर लगाई जा रही हैं, यहाँ पर सेफ्टी बार्ड्स लगाई जा रही हैं, बिल बोर्ड्स यहाँ पर लगाए जा रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर ख़वातीन के लिए अलहदा इंतज़ाम किए जाएंगे, अलहदा बैठने की जगह बनाई जाएगी और मेल के लिए अलहदा बैठने की जगह बनाई जाएगी और स्टेज यहाँ पर तैयारी के मराहिल में है। जी सर, माशाल्लाह कल जो आपका पीटीआई का बहुत बड़ा जलसा हो रहा है उसके लिए आपकी क्या इंतजामात हैं और क्या एक्सपेक्टेशन है, कितना क्राउड हम एक्सपेक्ट करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल इमरान खान साहब की आमद है हरीपुर में, आप देख रहे हैं यहाँ पे तैयारियाँ ज़ोर शोर से शुरू हैं। आज रात तक शाम तक ये मुकम्मल हो जाएंगी। आज रैलीज़ भी हम लोग मुख्तलिफ इलाकों से निकाल के यहाँ पे शाम को फायरवर्क्स आतिशबाजी का शो होगा और आमद जो होगी जिस वक्त इमरान खान साहब, तो एक पंडाल जो है मेरे रब ने चाहा तो ये भरा होगा। ये तारीखी जलसा होने जा रहा है और उसकी बुनियादी वजह ये है कि हरीपुर की अवाम क्या पूरे पाकिस्तान की अवाम में एक ही आवाज़ है, हकीकी आज़ादी। आप कराची के रिज़ल्ट देखें, आप पंजाब के रिज़ल्ट देखें, इंशाल्लाह ये 9 हल्कों में जहाँ पे इमरान खान साहब खुद इलेक्शन लड़ रहे हैं यहाँ पे भी आप रिज़ल्ट देखिएगा। क्लीन स्वीप हो रहा है, 2 तिहाई से ज़्यादा अक्सरियत हमें नज़र आ रही है और मेरे रब ने चाहा इंशाल्लाह ताला वो आएगी। लोग जो है वो मोहब्बत करते हैं इमरान खान साहब से, उनके बयानिए से। उसकी वजह यह है कि वो बात करते हैं पाकिस्तान की, वो बात करते हैं कि पाकिस्तान में तरक्की हो, लोगों को फ़ायदा हो। तो यहाँ पे ये एक तारीखी जलसा इंशाल्लाह ताला हरीपुर में होगा। बहुत शुक्रिया। एक और खबर है ठठा से। ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ठठा गजनफर अली कादरी ने डिग्री कॉलेज मकली के रिलीफ कैंप का दौरा किया। डीसी ठठा ने सैलाबी ग्रुप की तरफ से पका हुआ खाना तकसीम किया, मेडिकल कैंप का मुआयना किया। कैंप में जो लोग भी मौजूद हैं उनकी हर तरह से मदद की जाएगी। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। रामदास बाजार से केपीके के ब्यूरो चीफ चाहत जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक सदर रहमान गुल ने 21 साल मुसलसल सदारत जीती है। 27 तारीख को फिर इलेक्शन लड़ेगा। ताजरों को ये पैगाम देता हूँ कि जिसकी खिदमत है, जिसने खिदमत की है ताजरों की, उसी को वोट दें। अगर मैंने खिदमत की है ताजरों की 21 साल तो मेरा हक बनता है। मेरे से ज़्यादा अगर कोई बंदा भी कोई भी है वो खिदमत कर सकता है या किए हैं तो उसको वोट दे दें। कोई मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। वो भी हमारे बाज़ार के लोग हैं और हमारे बाज़ार के दुकानदार है। जो भी अल्लाह ताला फैसला अल्लाह ताला को करना है। अल्लाह ताला ने फ़ैसला किया है और अल्लाह ताला बहुत अच्छे फ़ैसले करते हैं। इंसान से गलती होती है फ़ैसले में, लेकिन अल्लाह से गलती नहीं होती। अगर मैंने खुलूस से, मोहब्बत से, प्यार से इन ताजरों की खिदमत की हो तो अल्लाह ताला हम ये जीत देंगे, इंशाल्लाह नसीब करेंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, मेहरबानी, शुक्रिया। जी, पिछले साल मैं रहमान गुल सदर के साथ था, जनरल सेक्रेटरी की सीट पे था और अल्हम्दुलिल्लाह हमें कामयाबी मिली थी दोनों सीटों पे। जी, ये दूसरी दफ़ा है जी। मुझसे पहले जी यहाँ पे कारी वकार साहब थे उनके साथ, और उससे पहले और हमारे मशरान थे। आप लोगों ने पिछले साल में क्या खिदमत की? हमारी खिदमत जो बाज़ार में, मेन बाज़ार में जो है ना, हमारे बाज़ार के फ्रंट पे जो है ना वो बाज़ार का रास्ता जो इंतहाई ख़राब था, जहाँ पे बाइक भी सही तरीके से नहीं गुजर सकती थी और लेडीज़ अगर बाइक पे बैठी हो तो उनके गिरने का इंतहाई ज़्यादा खतरा था। अल्हम्दुलिल्लाह वो फ्रंट हमने सही किया है। बाकी बाज़ार में जितने वो कार खैर हैं वो हम साथ साथ करते रहे, लाइटों वगैरह की, और बाज़ार में दुकानदारों के जो कुछ मसाइल थे उनके हल करने में हमने काफ़ी कोशिश की है। ताजिरों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आपने क्या किया? ताजिरों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खिदमत ताजिरों के आगे वो वाज़े हैं कि जो भी ताजिरों को मसला है, जिनमें से जो है ना वो दुकानें जो है ना वो सील हो गई थी टैक्स के मामले में, उनमें हम ताजिरों का साथ हमने दिया है और हर फॉर्म पे जो है ना हम हुकूमत के लिए ताजिरों के साथ खड़े थे। ताजिरों को क्या पैगाम? ताजिरों को हमारा यही पैगाम है कि जो खिदमत है वो हमारे सदर साहब रहमान सपोर्ट हमदा यो जमुंग गुल ले और अगर रहमान गुल लिया और बल जमुंग तारिक दे या जमुंग दस्तर गुतूर दिया नो इंशाल्लाह ददवाड़ा बस सपोर्ट को हुआ और सपोर्ट को में इंशाल्लाह पदी चे हर जिकी दी जमुंगा शान बशान उदरी दिली दिया कदा ताजिर वड़ू के ताजिर दे और कगट ताजिर दिया ददी टूल लपारा चे दे कना दी द्वाणो आवाज़ उचत करे दिया और ददी सर चे दे मरस्ता करे दा और द खुलूस दिल ना ददी सर चे दा कना मंडा वाले दा
چونکہ زمونږ د مارکیټ سم مسلې وي مسایل हुआ هغې م الله پاک همددي په دولت نن چې زمونږ دا ټول مارکیټ ناست دی په خپل خپل دکان باندې نو دا هم زمونږ د صدر رحمان ګل برکات دی. مونږ سپورټ د جنرال صدر رحمان ګل سره دی او سیکرټري طارق سره. السلام علیکم، زما نوم ګل سید دی. زه دلته تقریبا 12-13 سال نه کاروبار کوم او دا زمونږ بازار کې اوس الیکشن هر ورځ سٹارټ دی او مونږ رحمان ګل سپورټ کوو. رحمان ګل سره به یو. رحمان ګل ولې؟ رحمان ګل د بازار کې ډېر خدمات دي او ډېر داسې کارونه یې کړي دي چې هغه چا خوا خاطر کې نو هغه د کارونه خلکو له کوي. هغه د بازار کار د کور څه مسلې هغه خلکو له حل کړي. رخ کرتے ہیں ہب کا. ہب سٹی منشیات کا گھر بن چکا ہے. سر عام دن دہاڑے گوڈانی اسٹاپ پر منشیات کے عادی لوگوں کا میلہ لگا رہتا ہے. منشیات ہب میں کہاں سے آتا ہے؟ منشیات فروشوں کی کون پشت پناہی کر رہا ہے؟ انتظامیہ کیوں اس معاملے پر خاموش ہے؟ خاندانوں کے خاندان اجڑنے والے منشیات کی اس لت سے نوجوان نسل تباہ ہو رہی ہے. آخرکار اس منشیات کے کاروبار کو کون روکے گا؟ سیاسی سماجی لوگوں کے کیا تاثرات ہیں؟ مزید جانتے ہیں محمد حنیف جمالی کی اس رپورٹ میں. جی جس طرح کے ہمارے ہب شہر میں منشیات کا کاروبار عروج پر ہے اور یہ منشیات کا کاروبار کون کرتے ہیں، کہاں سے منشیات آتا ہے، کس کی سربراہی میں چلتا ہے، آئیے بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی صدر عامر مقصی صاحب سے کہ ان کے کیا خیالات ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. منشیات کی وجہ سے چوریاں ڈکیتیاں رونما ہو رہی ہیں، لیکن منشیات کے کنٹرول کے لیے ایک پولیس کا ادارہ ناکافی ہے. اینٹی نارکوٹکس فورس ہے، جو متعلقہ ادارے ہیں وہ سب مل کے تب جا کے یہ منشیات کی روک تھام میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. یہ منشیات کا کام کون کر رہا ہے یہ آپ سب کو اچھی طرح سے پتہ ہے اور یہ دیکھ رہے ہیں. یہ کوئی معمولی شخص نہیں ہے، کوئی ایک بندے کا کام نہیں ہے. یہ تو منشیات، آپ نے کبھی پولیس کو دیکھا ہے کہ منوں کے حساب میں کبھی منشیات انہوں نے پکڑا ہے؟ نہیں. ہمیشہ دیکھیں 200 گرام 400 گرام، کیونکہ ان کی بس کی بات ہی نہیں ہے منشیات کی روک تھام کرنا. جو متعلقہ ادارے ہیں تو وہ اپنا رول اس میں پلے کریں گے تو بہتر یہی ہے. نہیں تو یہ ہب سمیت جو مختلف جگہوں پر جو منشیات کا بازار گرم ہے، اس سے جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں اسے تباہ و برباد ہو جائیں گی. میرا نام علی نواز ڈور ملیدی، ضلعی صدر تحریک جوانان پاکستان دسپیلا. سر منشیات کے حوالے سے تو چند الفاظ کہیں گے کہ صاف ظاہر ہے، سب کو پتہ ہے کہ منشیات فروشوں کے پیچھے سیاسی لوگوں کی پشت بنائی ہے اور سب سے پہلے پولیس محکمہ ملوث ہے، کیونکہ صرف وہ بتا وصولی کی مصروف ہے. ان کو جوانوں کی کوئی پرواہ نہیں، ان کو کوئی فکر نہیں کہ نوجوان نسل تباہ ہو رہی ہے. کچھ دن پہلے سوشل میڈیا پہ ہم نے دیکھا ہے، نیوز چلے ہیں کہ تمام تعداد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، منشیات کے عادی بیٹھے ہوئے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں نشہ کر رہے ہیں سرعام شہر کے بیچوں بیچ، جس میں لیڈیز کی بھی کافی تعداد تھی. تو دیکھو اس میں ہر چیز واضح ہوتا ہے کہ پولیس کتنی خاموش ہے اور کتنی بے بس ہے. لیکن انتظامیہ کو سارا پتہ ہے. جہاں چل رہے ہیں یہ سلسلہ، انتظامیہ کے پولیس کے افراد جو ہیں وہ ان سے منتلیاں ضرور لیتے ہیں. یہ پورا پولیس انوالو ہے اور لہٰذا میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سے پرزور اپیل کرتا ہوں، مطالبہ کرتا ہوں، خدا رے میں ہاتھ جوڑ کے ان لوگوں کی رہنمائی کرو، اس وبال جان سے لوگوں کو نکالو. کوٹری سے اعجاز علی کی رپورٹ کے مطابق سندھ کمیٹی کے مرکزی حکم پر ڈی سی آفس جامشورو کے سامنے عوامی تحریک ضلع صدر عبدالستار لوہر، مقصود جتیال، جسکم رہنما دیدار شام، ایس ٹی پی رہنما امجد مسوئی دیگران نے ڈی سی کی جانب سے من پسند لوگوں کو راشن دینے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا ہے کہ ڈپٹی کمشنر جامشورو کی جانب سے راشن اور رین ایمرجنسی فنڈ غیر مستحق لوگوں میں بانٹا گیا، جس کی ہم مذمت کرتے ہیں. جو مستحق تھے انہیں راشن اور فنڈ نہیں دیا گیا. کہا کہ فنڈ اور راشن مستحقین لوگوں کو دیا جائے، دوسری جانب احتجاج کا دائرہ کار بڑھایا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے آن نیوز.